अकबर। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि वो रब जो दो दरियाओं के दरमियान पर्दा लगाता है, उसको छोड़ के तुम और इलाह बनाते हो कि मिलता है। वो कौन है? वह अल्लाह, वो ज़ात है, और वो ज़ात सिर्फ अल्लाह है, वो ये कर सकता है काम और कोई नहीं कर सकता। तो फिर तुम उसके आ इलाहुन मा अल्लाह, तो फिर उसके साथ कोई और इलाह ना मिलाओ। लेकिन बात ये है कि बल अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर तुम में से लोग ऐसे हैं जो जानते ही नहीं है, सूझबूझ रखते ही नहीं है, जानवरों की तरह जिंदगी गुजार देते हैं। इंसान वो है, देखें, सही इंसान वो है। बाकी ना मैं भी और सारे इल्म वाले भी कहेंगे कि बाकी जानवर ही फिर रहे हैं, जब उन्हें कुछ पता ही नहीं है। तो दुनिया की तरक्की कर गए, बिल्डिंग बना ली, महल बना लिए, बहुत तरक्की कर ली, लेकिन अल्लाह को पहचाना ही नहीं, तो वो जानवर ही। यही अल्लाह ने कहा कि लेकिन अक्सर इनमें से, अक्सर बल अक्सरहुम ला यालमून, अक्सर इनमें से नहीं जानते कि अल्लाह क्या है। अब मैं आपको ये भी एक बात बताऊं कि वो इंसान जो मशहूर साइंसदान गुजरे हैं, जिन्होंने इतनी बात को लेके कि ये कैसे हुआ, उन्होंने रब को करीब से भी देखा। ये ब्लैक होल जिन्होंने दरियाफ्त किया कि ये एक आसमानों में जगह है और वो ब्लैक है, और उसके अंदर चले जाओ ना दुनिया, उसमें जितने सियारे बाहर हैं उससे डबल उसके अंदर है, लेकिन वो ईमान नहीं लाया। यही कहता रहा एंड तक कि भाई ये एक हादसाती निजाम है, कि तुम ये घर बनाते हो हादसे से बने, ये एक हादसा हुआ, दो घर आपस में टकराए और घर बन गया। कभी बनता है तुम्हारा घर यूं? इसके लिए तो तुम बड़ी चीजें करते हो हैं। अल्लाह पाक की बात आती है तो तुम्हारे मुंह खुल जाते हैं ये कहने के लिए कि वो एक हादसा हुआ था, बिग बैंग, तो उसमें खुद ही ये कायनात बन गई और खुद ही खत्म हो जाएगी। वाह, बड़ा सही हादसा हुआ भाई, जिसने हर सियारे को अपनी जगह कर दिया, सूरज को अपनी जगह कर दिया, चांद को अपनी जगह कर दिया, जमीन एक बना दी। कैसा हादसा हुआ? तुम ये बात कहते हुए डरते भी नहीं। अब वो साइंसदान जिसने दुनिया की तरक्की कर ली और दुनिया के लिए बड़ी चीजें बता गया, लोग उससे फायदे उठा रहे हैं, लेकिन वो ईमान नहीं लाया और यही कहते मर गया कि ये हादसाती निजाम है और वो जहन्नम है। अल्लाह अकबर। बात ये नहीं है कि दुनिया की तरक्की कर जाओ तो तुम बड़े अक्लमंद हो। बात यह है कि दुनिया की तरक्की के साथ साथ उस रब को भी पहचानो, उसके भी गुण गाओ, उसकी हमदो सना करो और उसका कुरान पढ़ो। और उसने जो कहा है कि अपनी जिंदगी में से थोड़ा टाइम निकाल के इसको पढ़ के पढ़ो और आगे पहुंचाओ, ये काम करो, इसके बगैर जिंदगी ना गुजारो। युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दाहु व यक्शिफु सूअ व यजअलुकुम खुलफाअल अर्द आ इलाहुम मा अल्लाह कलीलम मा तज़क्करून। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि अमन भला कौन है, फिर बताओ कौन है वो? युजीबु, जो कबूल करता है, अल मुज़तर्रा, बेकरार मजबूर की, इज़ा, जब, दाअहु, वो दुआ करता है, यकशिफु, और वो दूर करता है, अस्सूआ, उसकी तकलीफ को, यजअलुकुम, और बनाता है तुमको, खुलफा अल अर्द, खलीफा जमीन का। आगे फिर वही है, देखें अब इसमें अल्लाह तबारक व तआला क्या कहते हैं कि देखो मुझे ये बताओ कि वो कौन है जो बेकरार की इल्तिजा सुनता है, जो बेकरार की दुआ सुनता है, और कब सुनता है? जब वो तकलीफ में होता है, उसकी तकलीफ दूर करता है। और फिर वो कौन है जो तुम्हें जमीन का जानशीन बनाता है? अब आयत पढ़ें और सोचें कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तुम जगह जगह जाओ अपनी तकलीफें लेकर, अल्लाह के सिवा कोई दूर नहीं करने वाला। बिल्कुल। और वो कीमत भी कुछ नहीं वो लेता, वो कहता है बस मेरी तरफ आ जाओ और रजू हो जाओ, और रजू हो जाओ तो अपना ही फायदा कर लो, अपने गुनाह बख्शवा लो, हर चीज में फायदा अपना ही है। वो दुखी इंसान जब दुनिया के भंवर में फंसा होता है, तकलीफों में फंसा होता है, और कोई उसे इधर उधर कुछ सहारा उस वक्त नजर नहीं आता, अपने बेगाने हो जाते हैं। ऐसी मुसीबतें आती हैं कि आज के दौर में भी और पहले भी और हमेशा से लोग अपने नंबर ना डिलीट कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं कि हमें ना भाई उसका फोन आए, आजकल मुसीबत में है।
کہ جب دنیا کے بھंवर میں یوں پھنس جاؤ تو جب تم اپنے صرف رب کو پکارو تو وہ سنتا ہے، اور سنتا ہی نہیں ہے، یکشف السوء، وہ تمہاری تکلیف بھی تم سے دور کر دیتا ہے۔ وہ ایسا رب ہے۔ وہ کون ہے؟ ام میں بتاؤ، ام میں یجیبو، کہ وہ ہے جب تم اسے پکارتے ہو، یہ وہ ذات ہے، تو وہ سنتا ہے تمہاری پکار جب تمہارے اپنے غیر سب تمہیں چھوڑ جاتے ہیں۔ کہ کئی دنیا میں ایک نہیں 1000 دفعہ یہ حادثے ہوئے ہوں گے کہ جب کسی کے ماں باپ مر جاتے ہیں نا، ان یتیم بچوں کو سنبھالنے کے لیے آگے نہ ہونا پڑے، لوگ غائب ہو جاتے ہیں، دروازے بند کر لیتے ہیں، کوئی اللہ والا ہی ہوتا ہے۔ اس وقت اللہ ان کا مالک کون ہوتا ہے؟ اللہ، اور کوئی نہیں۔ اس آیت پر نہ میں آپ کو بتاؤں، میں نے ایک واقعہ لکھا کہ یہ واقعہ جو ہے نا، یہ ہے حافظ ابن عساکر۔ حافظ ابن عساکر جو ہے نا، یہ ایک رائٹر تھے اور اللہ والے بندے تھے۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی، تاریخ مدینہ دمشق، اور یہ تاریخ مدینہ دمشق جو انہوں نے لکھی نا، یہ 80 جلدوں پر کتاب ہے۔ کتنی وہ محنت کر گئے اپنی زندگی میں، تو ہم ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے کیوں نہ پڑھیں تاکہ ان کی محنت رائے گانا ہو۔ وہ اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں، بڑا ہی دلچسپ واقعہ اس آیت پر۔ انہوں نے کہا کہ میں نا ایک آدمی کو جانتا تھا، وہ صاحب نا ایک خچر لے کر دمشق سے زیدانی جایا کرتے تھے۔ دمشق جو ہے نا، یہ ایک شام ملک ہے اور اس کا شہر ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ صاحب جیسے آج کل ٹانگا چلاتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے نا، یہ ایک خچر چلاتے تھے، اور دمشق سے زیدانی ایک علاقہ تھا، جیسے رحمان پورہ سے آپ لوگ کہیں اور چل جائے، وہاں تک یہ روزانہ وہی ٹور ہے اس کا سواری کا، ٹھیک ہے نا۔ وہ کہتے ہیں وہ یہی ان کی روزی روٹی کا ذریعہ تھا، اس کرائے پر وہ اپنی زندگی بسر کر رہے تھے۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ ایک بندہ آ کے بیٹھا اور اس نے کہا کہ چل پڑو۔ کہتے میں تو خوش ہو گیا کہ وہ ایک ہی سواری کہہ رہی ہے چل پڑو، تو اب یہ مجھے پیسے دے دے گا۔ کہتے جب میں چلتے چلتے ایک راستے سے روزانہ گزرتا تھا تو 2 راستے آتے تھے، میں ادھر کبھی نہیں گیا تھا، میں اپنے راستے سے جاتا۔ اس راستے پہ جا کے اس بندے نے کہا ادھر سے چلو۔ میں نے اس سے کہا بھائی میں اس راستے کو نہیں جانتا، میں اس راستے کو جانتا ہوں۔ وہ کہتا تم نہیں جانتے، میں بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، یہ شارٹ کٹ ہے۔ اس نے کہا شارٹ کٹ ہے تو اچھی بات ہے، میں بھی جان جاؤں گا۔ وہ کہتا ہے کہ میں اس راستے پہ چل پڑا، اور جا کے میں نے جب بیچ جا کے راستے کے نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا، میں نے دیکھا کہ ایک بیابان جگہ ہے اور اس میں لاشیں گری ہوئی ہیں۔ تو کہہ رہا میں بہت ڈر گیا۔ اس نے کہا روک لو۔ کہتا میں نے روک لیا۔ اس نے تلوار نکالی اور میں نے اسے کہا کہ مجھے نہ مارو، میرا خچر لے لو، میرا گھوڑا لے لو، میرا سامان لے لو۔ اس نے کہا یہ تو میں نے لے ہی لیا، یہ تو میرا ہو ہی گیا، لیکن تمہیں نہیں میں چھوڑوں گا، یہ تو میری عادت ہے۔ اس نے کہا اچھا بھائی مجھے مار لینا، لیکن مجھے 2 رکعت پڑھنے دے دو۔ اس نے 2 رکعت پڑھی اور وہ کہتا ہے کہ میرے سے ایک عربی کا لفظ نہیں پڑھا گیا، کچھ سمجھ نہ آئے کہ کیا پڑھنا ہے۔ بس میں کھڑا ہو گیا اور آسمانوں کی طرف دیکھا کہ اے رب مجھے بچا لے، میرے سے تو 2 رکعت بھی نہیں پڑھی جاتی۔ کہتا اتنے میں نے دیکھا دور سے ایک گھوڑ سوار سفید گھوڑے پہ بہت تیز آیا، وہ بھی دیکھ رہا میں بھی دیکھ رہا۔ اس نے آ کے وہ تلوار اپنی اس کے پیٹ کے اندر سے گزار کے دوسری طرف نکال دی اور وہ وہی مر گیا۔ اور کہتا میں نے اس کے پاؤں پکڑ لیے گھوڑے پر سے، گھوڑے پہ بیٹھا ہوا میں نے پاؤں پکڑ کے لٹک گیا، بھائی تو کون ہے، بھائی تو کون ہے؟ اس نے کہا میں وہ ہوں کہ جس کو تم نے پکارا۔ کیا کہا اللہ نے کہ ام میں یجیب المضطر، جب کوئی بے قرار پکارتا ہے تو اس کی پکار کون سنتا ہے؟ اس نے تمہاری پکار سنی اور مجھے بھیجا۔ اللہ اکبر۔